पहला 20 मार्च आया जब व्हेन आई वाज द प्रेसिडेंट, तो प्रेसिडेंट साहब ने अपनी कुर्सी पर बैठकर टूथब्रश लेकर लोगों को बताया कि दांत साफ करना कितना जरूरी है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक कान पर रखते थे और 20 अहादीस मौजूद हैं, जब मौका मिलता था लोगों से कहते थे मिसवाक करो। तो मैं तो उनकी खाके पाकी बराबर भी नहीं हूँ, तुमने ये कैसे कह लिया कि प्रेसिडेंट का ओहदा ऐसा नहीं है कि जहाँ पर बैठकर सदर साहब जो है टूथ ब्रशिंग बताएं और सिखाएं। हमने डॉक्टर्स प्रोड्यूस किए, हमारे स्ट्रक्चर्स के अंदर वो फिट ही नहीं हुए, हमने सबको एक्सपोर्ट कर दिया। मुझ जैसे आदमी को डॉक्टर बनाया बहुत सस्ते दामों, मैं पता नहीं मुझे 12 रुपए पर मंथ का हमारा ट्यूशन था, वट एवर यार, इस मुल्क ने इन्वेस्ट किया ना। मगर अगर मुझे रोजी नहीं मिलती मैं भी मजबूरन बाहर जाता। डॉक्टर आरिफ अलवी, प्रेसिडेंट पाकिस्तान डेंटल एसोसिएशन, एक प्लॉट खरीदा गया कराची में, डॉक्टर आरिफ अलवी, प्रेसिडेंट पाकिस्तान डेंटल एसोसिएशन, और वो प्लॉट्स हैं कैश में छोड़कर गया 26 लाख रुपए, उस जमाने में बड़ी रकम थी कैश नहीं पता कहाँ गया, इस्तेमाल ही किया होगा, डेंटल एसोसिएशन नहीं, प्लॉट ज़रूर आज मौजूद हैं और करोड़ों के हैं। अच्छा, ये विन विन सिचुएशन थी। तो लिहाजा मैं आप लोगों को, आप लोग तालीमी इदारों में भी हैं, मैं आप लोगों को इनकरेज करता हूँ कि हमारा कंट्रीब्यूशन सोसाइटी के साथ बुनियादी है, होना चाहिए। हम अपने आई रोट अ पेपर इन चेन्नई, एक्सपेक्टेशंस ऑफ एन एशिया पैसिफिक डेंटिस्ट, जब वो ग्रेजुएट करे, उसके अंदर सबसे, उस करिकुलम्स के अंदर डालने के लिए सबसे बड़ी एक्सपेक्टेशन ये थी कि वो सोसाइटी के साथ मिलकर क्या काम कर सकता है। उसके अंदर कॉलेजेस की ट्रेनिंग के दौरान आई थिंक ये जो पैदल डेंटिस्ट्री है ना, कि बच्चे डेंटल स्टूडेंट्स निकलें, सोसाइटी को देखें, सोसाइटी में प्रिवेंशन की बात करें, क्यों नहीं कर सकते। मैं जब प्रेसिडेंट बना तो एक वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे 20 मार्च को मनाने के अंदर मेरा बड़ा रोल था। व्हेन आई वाज इलेक्टेड टू द वर्ल्ड डेंटल फेडरेशन फॉर 6 years, तो मैंने उनसे कहा कि यार सारे ओरल हेल्थ डेज होते हैं, तो ये ओरल हेल्थ डे को इम्पोर्टेंस दो। तो ओरल हेल्थ डे 20 मार्च को होता है, मे बी दैट इज़ द ओकेजन टू कम आउट एंड डू समथिंग, नॉट ऑन दैट डे ओनली बट द ईयर राउंड। जब पिछला पहला 20 मार्च आया जब व्हेन आई वाज द प्रेसिडेंट, तो प्रेसिडेंट साहब ने अपनी कुर्सी पर बैठकर टूथब्रश लेकर लोगों को बताया कि दांत साफ करना कितना ज़रूरी है। लोगों ने मजाक उड़ाया जैसे मजाक उड़ाते हैं पॉलिटिक्स के अंदर, लोगों ने मजाक उड़ाया, मगर मेरे पास एक और तुरुप का पत्ता जेब में था। मैंने कहा कि देखो ये तो तहारत है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक कान पर रखते थे और 20 अहादीस मौजूद हैं, जब मौका मिलता था लोगों से कहते थे मिसवाक करो। तो मैं तो उनकी खाके पाकी बराबर भी नहीं हूँ, तुमने ये कैसे कह लिया कि प्रेसिडेंट का ओहदा ऐसा नहीं है कि जहाँ पर बैठकर सदर साहब जो है टूथ ब्रशिंग बताएं और सिखाएं। तो लिहाजा मैं आप लोगों को अर्ज करता हूँ कि इस मुल्क को जिस चीज़ की ज़रूरत है, आपकी तालीम वेस्टर्न तालीम हो जाती है, आप तालीम और क्यूरेटिव के मेयार पर ऊपर आते हैं, मगर ये मुल्क, इसकी फाइनेंसेस पहले भी इतनी मजबूत नहीं थी और अब भी दुनिया भर के अंदर प्रिवेंशन की ज़्यादा अहमियत होती है। पानी बचाना, एहतियात करना, तहारत करना, हाथ धोना। कोविड के दौरान हमने इसी तहारत को प्रोमोट किया। कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए यही तहारत बड़ी अहम है कि कम्युनिकेबल डिजीज़ से एहतियात की जाए, और जो प्रिवेंटेबल डिजीज़ हैं उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा एहतियात का रोल है। सो आई मस्ट इंसिस्ट ऑन ऑल ऑफ यू टू रीओरिएंट. If you have not totally reoriented, the quantum of prevention being taught to dental students is still very small. आप हर यूनिवर्सिटी का, हर कॉलेज का आदमी मुझको कहेगा नहीं जी हम समझा रहे हैं, हम बता रहे हैं। मुझे बताइए सोसाइटी में इम्पैक्ट क्या हो रहा है, मतलब दैट इज़ हाउ यू मेजर इट। ये कहना जी गुड्स अवेलेबल है हम बनाते हैं। अब कल परसों बैंकर्स आए थे मेरे पास और एक बड़ा सेमिनार था, उन्होंने कहा कि जी हम इतना किया डिजिटल फाइनेंसिंग पर और डिजिटल प्रमोशन ऑफ मूवमेंट ऑफ मनी पर था। तो मैंने उनको मिसाल दी, अच्छा हाँ, सब ने, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के डिप्टी गवर्नर शायद थे, उन्होंने बड़ी तफसील से बताया कि हमने इतना मूवमेंट ऑफ मनी इतना बढ़ा दिया है और 10 गुना बढ़ गया और 20 गुना बढ़ गया। मैंने कहा यार होल्ड ऑन, मैं पड़ोसी मुल्क की तरफ देखता हूँ, तो वहाँ जब मैं प्रेसिडेंट बना था तो किसी ने किताब लिखी थी, किंग काओ फू ली ने, सुपर पावर्स ऑफ AI एंड कंप्यूटिंग। उसने कहा चाइना के अंदर अब ये कैफियत है कि भिखारी जो है ना वो QR कोड रखता है अपने पास, तो लोग कैश नहीं देते, वो QR कोड पैसे देते हैं। दैट वाज बिफोर आई बिकेम द प्रेसिडेंट। और अब पिछले मैंने उनको याद दिलाया, कल की मीटिंग है, मैंने इनको याद दिलाया कि ताज़ा इकोनॉमिस्ट उठाकर देखो, इंडिया के अंदर
ایک سبزی بیچنے والی ٹھیلے پر اس نے QR کوڈ رکھا ہوا ہے نا. تو اف یو ٹیل می کہ بہت پروگریس ڈینٹسٹری میں پاکستان میں ہو گئی ہے, مائی نیکسٹ کوشچن از کہ واٹ بینیفٹ اٹ از ٹو دا پیپل آف پاکستان. یو ہیڈ دا رسپانسبلٹی. تو یہ نیرو فوکس جو ہے ٹریٹمنٹ کا, اس کو براڈ کر کر ساری قوم کو اٹھائیں. یہ ذمہ داری جیسا جتنا غریب ملک ہو اس کی زیادہ ذمہ داری ہے کہ ٹولز آف کمیونیکیشن کو استعمال کر کے اپنے پرابلمز کو سالو کریں. زیادہ ذمہ داری. دیکھو جو رئیس قوم ہیں ان کا علاج ہو سکتا ہے کرتے رہو. ہم تو ایسے رئیس بھی نہیں ہیں. آئی میک اے اسٹیٹمنٹ, I may be wrong, but I make a very important statement کہ 95% of treatments which I did in my life were preventable. 95% failures of my treatment in my life were preventable. مطلب فیلئرز بھی. میرا کانشسنس جاگی اس بات سے بھی کہ جو میں اتنا اچھا کام کرنے کی کوشش کرتا ہوں وہ جناب 2 سال میں فیل ہو جاتا ہے کسی کے منہ میں. تو لہٰذا میرا اورینٹیشن ٹو سیو مائی اون اسکن وہ بھی یہ تھا کہ یار پریونشن کے بغیر ساری چیزیں بیکار ہیں. گڈ ورک ان اینی بڈیز ماؤتھ, جو آپ لوگ ڈینٹسٹ پریکٹیکل ڈینٹسٹری کرتے ہیں وہ فیل ہو جاتا ہے. اچھا پریونشن میں نمبر 2 کیا ہوا؟ پہلا تو برشنگ. 22 احادیث موجود ہیں. یوز دیٹ. طہارت. آئی ڈونٹ نو واٹ از ہیپننگ اباؤٹ دا ڈینٹل ایسوسیشن. چھوٹی چھوٹی یعنی اس کی جو پیریفرل ایسوسیشنز ہیں ماشاء اللہ آپ نے بنائی, بٹ واٹ اباؤٹ دا مین تھرسٹ؟ اگر وہ تھرسٹ مین تھرسٹ نہیں بھی ہے, ایاز صاحب جواب دیں اس بات کے. میرے دوست ہیں, میں ان سے جواب لے سکتا ہوں کہ بھئی کیا ہوا ہے نا. ایٹ دیٹ لیول وہ اس کو آپ ریزورٹ کرتے ہیں. وہ پلاٹ پڑے ہوئے ایسے ہی ہے نا, کوئی ایسوسیشن اس کے اوپر کوئی کام نہیں. ایسا آڈیٹوریم بھی کوئی بنا لے یار, اس سے جو پلاٹ اتنے بڑے بڑے ہیں یار اس کے اندر. یہ میرے اپنے ہیں تو میں آپ سب لوگوں کی کھچائی کر سکتا ہوں from a different perspective. And not کھچائی نہیں, یہ کہہ لیجئے کہ I am showing you a different perspective. I am showing the need of the country. Out of the box thinking کرتے ہیں. جب چائنا کے اندر جو کمیونزم سے جب باہر نکلے تو ان کو یہ احساس ہوا کہ لوگوں کی غربت اور مفلسی اور بیماری اتنی ہے کہ یہ ہم 5 سال کا ڈاکٹر افورڈ نہیں کر سکتے. تو انہوں نے 6 مہینے کے بیئر فٹ ڈاکٹرز ٹرین کیے کہ جاؤ بھائی لوگ بیمار ہیں, دے نیڈ ہیلپ, دے نیڈ پریونشن. یہ 5 سال اور 6 سال کے اندر جب ہم ڈاکٹرز پروڈیوس کریں گے پھر کیا ہوگا. ہم نے ڈاکٹرز پروڈیوس کیے, ہمارے اسٹرکچرز کے اندر وہ فٹ ہی نہیں ہوئے, ہم نے سب کو ایکسپورٹ کر دیا. پوری کنٹری مجھ جیسے آدمی کو ڈاکٹر بنایا بہت سستے داموں. میں پتہ نہیں مجھے 12 روپے پر منتھ کا ہمارا ٹیوشن تھا. واٹ ایور یار, اس ملک نے انویسٹ کیا نا. مگر اگر مجھے روزی نہیں ملتی میں بھی مجبوراً باہر جاتا. دیٹ از اے سیپریٹ اسٹوری. بٹ میں یہ کہتا ہوں کہ اس ملک نے تعلیم پر بہت انویسٹ کیا ہے. تو ہمارا ریٹرن کرنے کا پیراڈائم میں بدلنا چاہتا ہوں. آپ سب لوگ ریٹرن کرتے ہیں مختلف انداز سے, میں صرف پرائرٹیز بدل رہا ہوں. دس از ناٹ اے نیو آئیڈیا, یو ڈو اٹ ان یور ڈینٹل تھنگس. میں صرف آپ کی پرائرٹی اور اس پرائرٹی کا امپیکٹ اور اس پرائرٹی کا والیوم بدلنا چاہتا ہوں. دوسری چیز آپ سے کہوں, آپ نے اورل کینسر رجسٹری کا ذکر کیا. ہر چیز پر میں پوچھتا ہوں یہ 10 سال پہلے کیوں نہیں ہوا؟ تو میرا سوال آج بھی ہے, جو 10 سال بعد آپ نے کرنا ہے, اس ملک کی ضرورت یہ ہے کہ you put your foot down on the accelerator. There is no new idea coming from my mouth. I am just wanting to change priorities of this country. I am just wanting to asking people to put their foot on the accelerator. ہر میٹنگ کے اندر مجھ سے جیسے ہی میں کوئی بات کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں جی ہم کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں ویری گڈ. میرا کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں کوئی آئنسٹائن ہوں, نئے خیالات لا رہا ہوں آپ کے پاس. میں صرف آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ ایکسیلیٹر پر پیر رکھ کر جو آپ کام کر رہے ہیں قومی سطح پر اس کی کیفیت کو بڑھا دیجئے. اب اتنی کوشش کی. ون آؤٹ اسٹینڈنگ ڈینٹسٹ فرام امنگ اورل پیتھالوجسٹ اینڈ اورل سرجنز از ڈاکٹر مروان حسین مثال کے طور پر. اس نے سر دھڑ کی بازی لگائی اس بات پر کہ چھالیاں بین ہو جائے. بیکاز دا نیکسٹ after oral hygiene you look at possibilities of oral cancer which is very high in this region including Sri Lanka, Pakistan and India and Bangladesh, and one of the reasons is chewing tobacco and pan and chhalia. اچھا اس کے اوپر کتنا عرصہ لگے رہے کہ بھئی پریونشن کرو, بچے سانپ سپاری ایڈورٹائز ہو کر بک گئی, سب میوکس فائبروسس کے ساتھ بچے منہ کھولنے کے قابل نہیں ہیں, اینڈ پریونشن کے اعتبار سے بک رہا ہے مال. اس کو اب بین کرنے کا کہا تو جاتا ہے مگر بین ہوتا نہیں. جس ملک کے اندر لوگوں کو فرصت نہیں ہے
کیا بتاؤں آپ کو کہ سیاست دانوں کے پیچھے پڑنے کے بجائے بہت سارے اور کام ہیں جن کو بین کرو، اسمگلنگ بین کرو، دہشت گردوں کو پکڑو، اور وہ دہشت گردوں کا قانون جو ہے نا وہ سیاست دانوں پر کھینچ کر لگایا جاتا ہے۔ آپ کا بھائی ڈینٹس جب پریسیڈنٹ بنا تو اس کے اوپر اینٹی ٹیررزم کا مقدمہ چل رہا تھا۔ کین یو امیجن کہ قوم کی عدالت کے اندر جس نے بھی ڈالا یہ مقدمہ اس کو شرم نہیں آئی اس بات کی کہ جی کیا مقدمہ تھا؟ ایک پولیس والے کی گواہی تھی کہ آئی واز اے گن کیریئر، میں نے لوگوں کو گنز ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، اس کے اوپر مجھے کھینچا جا رہا تھا۔